यसु मसीह के अजीम जलाली बबरकत कदूस फ़तहमंद मुबारक नाम में मेरे तमाम बहनों भाइयों की, खादमीन की और सुनने वाले तमाम तर सामईन की सलामती चाहता हूँ। मैं आप सबों का भाई खुदावंद का खादिम एवेंजलिस्ट आरिफ रज़ा गिल आज शाम एक बार फिर से आप सबों के दरमियान खुदावंद की खूबसूरत आवाज़ को लेके हाजिर हूँ। मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, खुदावंद के नहायत दिल से शुक्रगुजार हैं वो जो हम सबों को ये तौफीक देते हैं कि हम हर रोज़ खुदावंद की आवाज़ को सुनते हैं। हालेलुया। और ये बड़ी खुशी की बात है कि हर रोज़ हमारी कांट छांट होती है, हर रोज़ खुदावंद हमें निखारता है, संवारता है, और हम ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर बल्कि रूहानी तौर पर भी हमारी ग्रोथ हो रही है, हम बढ़ रहे हैं, हमारी परवरिश हो रही है। ये बड़ी खुशी की बात है और मैं अपने आप को बड़ा खुश नसीब समझता हूँ कि मेरे खुदावन ने मुझे अपना एलची, अपना खादिम बनाया और मुझे इस लायक समझा कि मैं हर रोज़ खुदावंद के कलाम की मुनादी कर सकूं। मेरे अजीज बहनों भाइयों, आज की शाम मुझे मेरे खुदावन ने आप सबों के लिए और ख़ास तौर पर आप सबों के ख़ानदानों के लिए, आप सबों के बहनों भाइयों के लिए, आप सबों के दोस्तों के लिए, आप सबों के रिश्तेदारों के लिए कलाम दिया है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका घराना तरक्की पाए, आप चाहते हैं आपके दोस्त जो हैं वो भी खुदावंद को कबूल कर लें, आप चाहते हैं कि आपके कोलीग, आपके जॉब फेलोज, आपके क्लास फेलोज भी खुदावंद यीशु मसीह के नाम से जीत लिए जाएं, तो मेरी बहन मेरे भाई आज की आवाज को बड़े ध्यान से, बड़े ही गौर से सुनिएगा ताकि आप उसके भेद को समझ पाएं। मेरे अजीज बहनों भाइयों, आइए जल्दी से मेरे साथ जबूर की किताब निकालिए। उसके 105 जबूर की पहली आयत की आज हम तलावत करने को हैं और इसी पर आज हम बात करेंगे। यही हमारी आज की मरकजी आयत होने वाली है। जबूर की किताब 105 जबूर और उसकी पहली आयत, उसके अंदर कुछ इस तरह से लिखा है, खुदावंद का शुक्र बजा लाओ, उसके नाम को पुकारो, कौमों को उसके कामों के बारे में बताओ। आमीन। आपकी बाइबल के अंदर कुछ इस तरह से ये आयत लिखी होगी, खुदावंद का शुक्र करो, उसके नाम से दुआ करो, कौमों कौमों में उसके कामों का बयान करो। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। जी, आप सब मेरे साथ मिलकर बा आवाज़े बुलंद कह सकते हैं, आमीन। मेरे अजीज बहनों भाइयों, हमारी आज की मरकजी आयत को सुनने के बाद यकीनन आप सबों के जहन के अंदर एक बात तो आई होगी कि आज खुदावंद खुदा जो है आप सबों के सामने इस बात को रखने वाले हैं कि आप सब उसका शुक्र बजा लाएं, आप सब उसके नाम को पुकारें और कौमों के सामने उसके कामों का इकरार करें। आमीन। मेरे अजीज बहनों भाइयों, जी मैं आज शाम उसी खुदावंद यहोवा एलोहीम के बारे में बात करने को हूं, वो जो अहदे अतीक के अंदर हमें हिस्सा ब हिस्सा, तरह ब तरह खुदावंद अपने खादमों के साथ, नबियों, पैगंबरों, रसूलों के साथ पैगाम देते हुए, उनसे बात करते हुए नजर आए हैं। वो जिसके बारे में पैदाइश की किताब के अंदर लिखा हुआ है कि खुदावंद की रूह पानियों पर जुम्बश करती थी, वो जिसके बारे में लिखा हुआ है कि बियाबान के अंदर जब हजरत मूसा कोहे सीना की पहाड़ी पर जाते हैं तो वो आवाज बुजुर्ग मूसा को सुनाई देती है और वो आवाज कहती है, ए मूसा अपना जूता पीछे उतार क्योंकि ये जगह पाक है।
मेरे अजीज बहनों भाइयों, आज मैं उसी यहोवा एलोहीम के बारे में बात करने को हूं जो खुद इंसान की सूरत में इस जमीन पर आ गया। वो कलिमा जिसने मुकद्दसा मरियम के पेट के अंदर, मेरे अजीज बहनों भाइयों, वजूद लिया और वो इस दुनिया के अंदर आया और आकर कहता है, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा, क्योंकि मैं और बाप एक ही हैं। यानी कि आज रात मैं यहोवा एलोहीम के बारे में, आज रात मैं खुदावंद यीशु मसीह नासरी के बारे में बात करने को हूं। वो यीशु जो मरा नहीं है बल्कि जिंदा है और अब्दुल आबाद जिंदा रहेगा और हमें भी अपने में जिंदा करेगा और हम उसके साथ जमीन पर 1000 साल बादशाहत करेंगे और फिर आसमान पर अबदी तौर पर जिंदा रहेंगे और उस नई हैकल के अंदर, उस यरूशलेम के अंदर मेरे अजीज बहनों भाइयों अबद तक कायम रहेंगे, ताहयात जिंदा रहेंगे। आज मैं उस खुदावंद यीशु मसीह नासरी के बारे में बात करने को हूं। मेरे अजीज बहनों भाइयों, आज शाम मैं उस यीशु के बारे में बात करने को हूं जो आज भी अपने लोगों को निजात देता है। आज शाम मैं उस यीशु के बारे में बात करने को हूं जो आज भी अपने लोगों को मुआफ करता है। आज शाम मैं उस यीशु के बारे में बात करने को हूं जो आज भी अपने लोगों से मोहब्बत करता है। मैं आज रात उस यीशु के बारे में बात करने को हूं मेरे अजीज बहनों भाइयों जो जिंदा है। तारीख बताती है, अहदे अतीक के अंदर और कदीम तारीख के अंदर मेरे अजीज बहनों भाइयों बहुत से खुदाओं ने अपने सर उठाए। और मेरे अजीज बहनों भाइयों, आज हम देखते हैं वही खुदा जिन्होंने अहदे अतीक के अंदर और फिर इब्तदाई कलीसियाओं को परेशान करने के लिए उन खुदाओं ने अपने सर उठाए और आज वो जमीन के अंदर मलियामेट हो चुके हैं। फलस्तीनियों के खुदा मर चुके हैं, मिस्रियों के खुदा मर चुके हैं, एज़टेक सल्तनत के खुदा मर चुके हैं, लेकिन मेरा और आपका यीशु आज भी जिंदा है। आज मैं उस जिंदा यीशु की गवाही देने को हूं और आज मैं उस जिंदा खुदावंद यीशु मसीह के बारे में बात करने को हूं। मेरे अजीज बहनों भाइयों, वो यीशु जो आज भी आपको मौत से निकालकर जिंदगी के अंदर दाखिल करने की कुदरत रखता है, उस यीशु के बारे में बात करने को हूं जिसके बारे में ज़बूर नवीस कहता है, खुदावंद का शुक्र बजा लाओ, उसके नाम को पुकारो, कौमों को उसके सामने उसके बारे में बताओ, उसका इकरार करो। आज मैं उस यीशु के बारे में मुनादी करने को हूं। मेरे अजीज बहनों भाइयों, उस यीशु के बारे में बात करने को हूं जिसके बगैर आप शायद जिस्मानी तौर पर तो बड़े तंदुरुस्त व तवाना और आपकी गालों पे, आपके चिक्स पे बड़ी लालियां नजर आती हों, लेकिन उस यीशु की मोहब्बत अगर आपकी जिंदगी के अंदर नहीं है तो आप सर्द हैं और तारीख हैं और अंदर से पसमुर्दा है, बंजर जमीन की तरह है। मेरे अजीज बहनों भाइयों, आज मैं उस यीशु के बारे में बात करने को हूं जो अपनी मोहब्बत को, अपनी खुशी और शादमानी को जब आपकी जिंदगी के अंदर रखता है तो आप के अंदर की तारीखी जो है वो रोशनी के अंदर बदल जाती है। मेरे अजीज बहनों भाइयों, आज उस यीशु के बारे में बात करने को हूं जो आपके सर्दपन को, मेरे अजीज बहनों भाइयों, अपने प्यार मोहब्बत की चंगारी से जला देता है मेरे प्यारे बहन भाइयों, और आप रोशन हो जाते हैं। आज उस यीशु के बारे में बात करने को हूं। बहुत सी जिंदगियां हैं मेरे अजीज बहनों भाइयों जो उस यीशु के बगैर अपनी जिंदगी को बसर कर रहे हैं।
बेशुमार ऐसे लोग हैं जो उसकी मुआफी को हासिल किए बगैर मेरे अजीज बहनों भाइयों इस बंजर जमीन में आवारागर्दी करते हुए फिर रहे हैं। वो शायद इस दुनिया की ये जो बरकी रोशनी है, ये जो लाइट है, इन लाइटों के अंदर मेरे अजीज बहनों भाइयों अपनी रोशनी को तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे अजीज बहनों भाइयों ऐसी ही उनकी जिंदगी है जैसे कि एक जंगली तितली जो है वो तारीखी के अंदर आकर मेरे अजीज बहनों भाइयों मुंतशिर हो जाती है, पागल हो जाती है कि अब हम क्या करें। मेरे अजीज बहनों भाइयों आज के लोग जो हैं वो कुछ इस तरह की जिंदगी बसर कर रहे हैं कि इस दुनिया की रंग रलियां और ये दुनियावी रोशनियां जो हैं इन्होंने उनको खुदा की मोहब्बत से दूर किया हुआ है। आज मैं उस यीशु के बारे में आप सबों से बात करने को हूं। मेरे अजीज बहनों भाइयों आज शाम में ऐसे लोगों के साथ मुखातिब होने को हूं, बातचीत करने को हूं जो मेरे खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत को, उसकी उस मोहब्बत की गरमाइश को, उस मोहब्बत की उस चंगारी को अपनी जिंदगी में अभी तक लिए बगैर ही जिंदगी बसर कर रहे हैं, जो उस मुआफी के बगैर ही जिंदगी बसर कर रहे हैं, जो उस खुदावंद यीशु मसीह उस नजात हिंदा को कबूल किए बगैर ही जिंदगी बसर कर रहे हैं। ऐसे बहनों भाइयों के साथ आज मैं मुखातिब होने को हूं। ऐसे बहनों भाइयों के साथ आज शाम में मुखातिब होने को हूं, बातचीत करने को हूं। मेरे अजीज बहनों भाइयों जो सिर्फ और सिर्फ इस मौजूदा दुनिया को जो कि खत्म होने वाली है, जो आहिस्ता आहिस्ता हमें लेक ऑफ फायर, जो हमें जहन्नम की तरफ लेके जा रही है, जो आपको और आपके अंदरून को, बातन को सर्द करती जा रही है, आपको अंदर ही अंदर मेरे अजीज बहनों भाइयों खुदावंद की मोहब्बत से दूर करती जा रही है। ऐसी कलीसिया, ऐसे बहनों भाइयों से आज मैं मुखातिब होने को हूं। ऐसे बहनों भाइयों से आज मैं बात करने वाला हूं जो उन मरते हुए खुदाओं को अपना खुदा समझते हैं, इस जहां के खुदाओं को अपना खुदा समझते हैं। मेरे अजीज बहनों भाइयों ऐसे बहनों भाइयों के साथ आज मैं बात करने वाला हूं, और बात करने वाला हूं खुदावंद यीशु मसीह की, जिसके बारे में मेरी बाइबल और बुजुर्ग दाऊद नबी कहते हैं खुदावंद का शुक्र बजा लाओ, उसके नाम को पुकारो, कौमों को उसके कामों के बारे में बताओ। ऐसे यीशु के बारे में, ऐसे खुदावंद यहोवा एलोहीम के बारे में मेरे अजीज बहनों भाइयों मैं आप सबों से बात करने को हूं। मेरे अजीज बहनों भाइयों अगर मुख्तसरन बात करूं तो मेरी बहन आज मैं आपसे बात करने वाला हूं। मेरे भाई आज शाम मैं आपसे बात करने वाला हूं। खुदावंद का बंदा बुजुर्ग दाऊद जो है वो मुझसे मुखातिब है, आपसे मुखातिब है, और आपको आज शाम वो ये पैगाम देता है कि हमने खुदावंद का शुक्र बजा लाना है और उसके नाम को पुकारना है। और पुकारना किसके सामने है? दूसरों के सामने, दूसरों को उसके नाम के बारे में बताना है, कौमों के सामने उसके कामों का इकरार करना है, यानी कि कौमों को, उम्मतों को, कबीलों को, और फिर उनको जिनसे आप प्यार करते हैं उनको उसके कामों के बारे में बताना है। इसलिए आज शाम मेरे खुदावन ने मुझसे बात की और कहते हैं कि उन लोगों को जो शायद दूर दराज के इलाकों में एवेंजलिज्म के लिए निकलना चाहते हैं, मेरे इरशाद आज़म के लिए निकलना चाहते हैं, जो दूर दराज के मुल्कों में जाना चाहते हैं, उन तक मेरा पैगाम पहुंचा दे कि क्या तुम्हारे अपनों को खुदावंद यीशु मसीह की जरूरत नहीं है? मेरे अजीज बहनों भाइयों
قوموں تک اس کے کاموں کا بیان تو تب کریں جب پہلے اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنے عزیز و اقارب کے لیے ہم نجات، ہم اس راہ کا تعین کر چکے ہوں، ایک رستہ جو ہے بنا چکے ہوں جس پر وہ چل کر نجات کی راہ پر چل کر خداوند یسوع مسیح کو قبول کر سکیں۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، جیسا کہ میں پہلے بات کر چکا ہوں کہ یہ ایک سرد اور تاریخ دنیا ہے جس میں آپ لوگ زندگی بسر کر رہے ہیں، اور اس تاریخ اور سرد دنیا تک آپ لوگوں نے اپنے خداوند یسوع مسیح کی محبت کی چنگاری، اس کی آگ، اس کی گرمائش کو پہنچانا ہے۔ اور یہ کیسے ممکن ہے میرے عزیز بہنوں بھائیوں؟ یہ اس طرح سے ممکن ہوگا کہ جو آپ کے اندر ہے اس کو ان تک آپ ڈیلیور کریں، شیئر کریں۔ اور خداوند کا بندہ بزرگ داؤد آج یہی تو کہتا ہے کہ اس کے نام کو پکارو، قوموں کے سامنے، قبیلوں کے سامنے، اپنے گھر والوں کے سامنے، اپنی بہن، اپنے بھائی، اپنی ماں، اپنے باپ، اپنے رشتہ داروں، اپنے دوستوں کے سامنے اس نام کو پکارو، تاکہ اس محبت کی چنگاری، خداوند یسوع مسیح کی یہ جو چنگاری، یہ جو آگ آپ کے سینے کے اندر، آپ کے دل کے اندر لگی ہے، یہ روح کی آگ جو ہے وہ آپ اپنے گھر کے اندر، آپ اپنے رشتہ داروں کے اندر، آپ اپنے دوستوں کے اندر، آپ اپنے جاب فیلوز کے اندر لگا سکے۔ اس لیے آج خداوند کا بندہ کہتا ہے قوموں کو اس کے کاموں کے بارے میں بتاؤ۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، میرے عزیز بہنوں بھائیوں، سنیے گا، ذرا دھیان سے سنیے گا۔ میں آج شام آپ سبوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کو خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ یہ کہیں کہ میں تو آلریڈی خداوند میں ہوں، تو پھر میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں میری بہن، میرے بھائی، کہ دوسرے لوگوں کو خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے۔ دوسرے لوگوں کو نہ صرف خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے، بلکہ اس محبت کے تجربے کی بھی ضرورت ہے، جس محبت کا تجربہ آپ آلریڈی پہلے سے کر چکے ہیں۔ اور صرف لوگوں کو ہی نہیں، میری بہن، میرے بھائی، آپ کے دوستوں کو بھی یسوع کی ضرورت ہے، آپ کے اپنے پیاروں کو یسوع مسیح کی ضرورت ہے، آپ کے ہم جماعت لوگوں کو، دوستوں کو، آپ کے جاب فیلوز کو، آپ کے کلاس فیلوز کو یسوع مسیح کی ضرورت ہے۔ میری بہن، میرے بھائی، جنہیں آپ جانتے ہیں انہیں خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کہیں کہ وہ خود ہی خداوند یسوع مسیح کو تلاش کر لیں تو یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ محبت کی چنگاری، خداوند یسوع مسیح کے کلام کی آگ تو آپ کے اندر لگی ہے۔ جب تک آپ یہ چنگاری، محبت کی چنگاری، میری بہن، میرے بھائی، اس زندگی تک لے کے نہیں جائیں گے، پھر کیسے وہ بھی جو بجھا ہوا کوئلہ ہے کیسے جلنا شروع ہوگا؟ اگر آپ کہیں ہمارے گھر کے اندر اپنے آپ ہی تبدیلی آ جائے اور ہمارے گھر کے سارے افراد جو ہیں وہ روحانی ہو جائیں، اور ہمارے گھر سے یہ جو کیبل والی تصویر ہے یہ جاتی رہے، اور یہ جو گھر کے اندر 24 گھنٹے ٹی وی چلتا رہتا ہے، یہ ٹی وی والی گندی تصویر ہمارے گھر سے نکل جائے جس پر فلمیں، ڈرامے چلتے ہیں، تو میری بہن، میرے بھائی، اس کے لیے اوپر سے کسی فرشتے نے نہیں آنا، میرے خداوند نے آپ کو چنا ہے۔ اور ہماری آج کی مرکزی آیت یہی تو کہتی ہے کہ ایسے لوگوں کے بارے میں، ایسے لوگوں کے سامنے میرے کاموں کا اقرار کرو، ان کو بتاؤ میرے بارے میں، یسوع کے بارے میں بتاؤ ان لوگوں کو، میرے پیارے بہن بھائیوں جو نہیں جانتے۔ اور میں تو اکثر کہتا ہوتا ہوں یہ کام آپ کے گھر سے شروع ہونا چاہیے۔ آپ کے گھر کے اندر ایک چنگاری کی ضرورت ہے، خداوند یسوع مسیح کی محبت کی ضرورت ہے، آپ کے گھر کے اندر ایک مشبے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، آپ کے گھر والے، میرے عزیز بہنوں بھائیوں، آپ کے گھر والے آج اپنے آپ کو اپنے گھر کے اندر ہی تنہا فیل کرتے ہیں۔
आप उनकी तन्हाई को तो पहले दूर करें। आपके पेरेंट्स अपने आप को तन्हा फील करते हैं क्योंकि आपके बहन भाई जो हैं, यानी कि आपके वालिदैन के जो बच्चे हैं जिनमें आप भी शामिल हैं, आप अपने पेरेंट्स को टाइम नहीं दे पा रहे। पहले उनकी तन्हाई को तो दूर करें। और अगर वालिदैन इस रिकॉर्डिंग को सुन रहे हैं तो मेरी बहन, मेरे भाई, आपके बच्चे इन दिनों में तन्हाई को फील कर रहे हैं। आप अपने बच्चों की तन्हाई को तो पहले दूर करें। उनको आपके साथ की जरूरत है, उनको आपके प्यार की जरूरत है, उन्हें खुदावंद यीशु मसीह की उस आग की, उस चंगारी की जरूरत है जो आप ही उनकी जिंदगी के अंदर लगा सकते हैं। और वो मिलजुल कर एक घर के अंदर खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत के अंदर बाइंड हो सकते हैं और उस मोहब्बत के अंदर रहकर आगे बढ़ सकते हैं और फेलोशिप में, रिफाकत में मिलजुल कर शराकत के अंदर रह सकते हैं। मेरी बहन, मेरे भाई, जब हम रसूलों के अमाल, इमाल की किताब को पढ़ते हैं तो अमाल की किताब दूसरे बाब की 42वीं आयत के अंदर लिखा है, ये लोग रसूलों से तालीम पाते और मिलजुल कर रहते। आमीन। रसूलों से तालीम पाते और उसके बाद क्या करते? मिलजुल कर रहते। और आज मैं आपसे मुखातिब हूं, आप ये कलाम सुन रही हैं, आप ये कलाम सुन रहे हैं। अगर आप हर रोज खुदावन की आवाज को सुनकर सिर्फ अपने तक महदूद रखते हैं और तालीम पाने के बाद ये अपने घर के अंदर मिलने जुलने वाला काम नहीं करते, यानी कि अपने घर वालों को ये कलाम नहीं सुनाते, तो मेरी बहन, मेरे भाई, फिर आप सिर्फ अपनी जान को महफूज करने की कोशिश कर रहे हैं, आपको दूसरों की फिक्र नहीं है। आप अपने घर वालों की फिक्र नहीं करते। आप ये ना समझे कि मैं जॉब करता हूं, 24 घंटे जॉब करके, और मैं जो है बहुत ज्यादा पैसे कमा के घर वाले को देता हूं और ये मैं उनकी फिक्र कर रहा हूं। नहीं, अज़रूह बाइबल देखें, अपने घर वालों की फिक्र वो बहन, वो भाई करता है जो उनको रूहानी तौर पर स्ट्रांग करता है, जो उनको रूहानी डोज देता है, जो रसूलों से, नबियों से, पैगंबरों से, खादमों से, मुबश्शिरों से तालीम हासिल करने के बाद फिर अपने घर वालों को इकट्ठा करता है और अपने घर के अंदर मजबा कायम करके एक फेलोशिप के अंदर, रफाकत के अंदर लोगों को जमा करता है, अपने घर वालों को जमा करता है। कहता है, आ मेरी बहन, आ मेरे भाई, आओ अब्बू जी, आओ अम्मी जी, आए हम बैठकर खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं, क्योंकि खुदावंद खुदा यही तो चाहते हैं कि पूरी फैमिली उसके हजूर में आए और जिसको पता है, जिसके पास तालीम है, जिसके पास कलाम है, वो उनके सामने उसके कामों का इकरार करे, उसके कामों के बारे में बताए, उनको खुदावंद यीशु मसीह के बारे में मुतारफ करवाएं, उनको बताएं ये यीशु है। सो मेरे अजीज बहनों भाइयों, मुझे बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हम तो पूरे मुल्क को बचाने की बातें करते हैं, दूसरे मुल्कों में जाके मुनादी करने की बातें करते हैं, लेकिन अगर आप अपने घर का बंदोबस्त ही ना कर पाए तो फिर क्या फायदा? मेरे अजीज बहनों भाइयों, क्या फायदा ऐसी तालीम का जो आप अपने पास रखते हैं? आज अगर अभी मैं यहां पर कोई सवाल रख दूं ना कि ये सवाल है और इस पर हम सब ने थोड़ा थोड़ा कलाम करना है, बोलना है, तो मैं ईमान के साथ कह सकता हूं मेरे अजीज बहनों भाइयों, आप सब इतना अपने अंदर खुदावंद यीशु मसीह का कलाम रखते हैं कि यहां पर घंटे घंटे का सरमन दे सकते हैं उस टॉपिक पे।
باتیں کر سکتے ہیں، گفتگو کر سکتے ہیں، لیکن کیا فائدہ ایسی گفتگو کا کہ آپ اس گفتگو کو، آپ اس کلام کو، آپ اس محبت کی چنگاڑی کو اپنے اندر دبائے ہوئے ہیں، اور آپ کے گھر کے اندر بجھے ہوئے کوئلے ہیں جن کو خداوند کی محبت کا تجربہ نہیں ہے، جن کو جو ہے روح القدس کا تجربہ نہیں ہے، جن کے پاس جو ہے ایک مسیحی رفاقت، ایک فیلوشپ کی وہ کمی ہے، ان کے پاس میل جول کرنے والے آپ جیسے بہن بھائی نہیں ہیں۔ میری بہن، میرے بھائی، اگر آپ گیت گانا جانتے ہیں، آپ کلام کرنا جانتے ہیں، اور آپ اپنے گھر والوں کو خداوند کی طرف لانے کے لیے کوشش نہیں کر رہے، تو میری بہن، میرے بھائی، میں سمجھتا ہوں آپ جو ہے صرف اپنی فکر کرتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں گھر والے جائیں بھاڑ میں، معذرت کے ساتھ یہ کہتا ہوں، اور میں صاف اور واضح طور پر کہوں گا کہ یہی اس کا مطلب بنتا ہے۔ آپ اگر پالوس رسول کی خدمت پر غور کریں تو میرے عزیز بہنوں بھائیوں، پالوس رسول جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری کی منادی کرنے کے لیے اپنے اندر ایک ایسی چنگاڑی کو رکھتا تھا، اپنے اندر ایک ایسی آگ کو رکھتا تھا، اس کا بس چلتا تو میرے عزیز بہنوں بھائیوں کلام سناتے سناتے پوری دنیا کے اندر جاتا۔ لیکن کیا کریں، ہم اس ٹائم پیریڈ کی حدوں کے اندر بندے ہوئے ہیں کہ ہم نے ایک دن اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ اگر آپ پالوس رسول کی زندگی پر غور کریں تو میرے عزیز بہنوں بھائیوں، اس نے خوشخبری کے پیغام کو زمین کی انتہا تک لے کے جانے کی کوشش کی ہے، لیکن اس نے کام کہاں سے شروع کیا؟ اپنے گھر سے، اپنے ایریا سے، یعنی کہ اس نے جیسے ہی خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا، چھوڑ دیا سب کچھ، سابقہ لائف کو چھوڑ کر میرے عزیز بہنوں بھائیوں، کبھی اس کلیسیا میں، کبھی اس کلیسیا میں، کبھی اس گھر کے اندر، کبھی اس گھر کے اندر، جہاں جہاں اس کی دوڑ تھی میرے عزیز بہنوں بھائیوں، وہ دھوڑا ہے۔ کوئی اس نے رشتہ دار نہیں چھوڑے، کوئی اس نے اپنے دوست نہیں چھوڑے، کوئی اس نے جو ہے خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کے ساتھ مل کر کوئی ایسے لوگ نہیں چھوڑے جو خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرنا چاہتے تھے، اور میرے عزیز بہنوں بھائیوں ان لوگوں تک وہ پہنچا ہے۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، اس نے جدوجہد کی ہے، اور محبت کی یہ چنگاڑی جو ہے میرے عزیز بہنوں بھائیوں، اس نے دنیا کے اندر لگا دی اور قوموں کے سامنے خداوند یسوع مسیح کے کاموں کا اقرار کیا۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ جی آپ کیا کر رہے ہیں؟ میری بہن، میرے بھائی، آپ کے اپنوں کو خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کے گھر والوں کو آپ کی ضرورت ہے۔ میری بہن، میرے بھائی، آپ ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ انہیں نجات پانے کی ضرورت ہے، آپ ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اور آپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ آپ کے گھر والوں کو کلام سننے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ہر روز یہاں پہ FEMP مسیحی خاندان سے اور پھر مختلف ذرائع سے آپ کلام سنتے ہیں، اور آپ روز بروز، میری بہن، میرے بھائی، آپ خود میں ایک تقویت، ایک زور کو پاتے جا رہے ہیں، تو پھر ممکن ہے کہ آپ کے گھر والوں کو بھی بے شمار واعظوں کی ضرورت ہے، بے شمار سرمن سننے کی ضرورت ہے، خداوند کے کلام کو سننے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ کہیں کہ وہ آپ کے گھر والے کوئی نہیں، سنڈے کے سنڈے چرچ جاتے ہیں، تو میری بہن، میرے بھائی، سنڈے کے سنڈے صرف چرچ جانا 2-3 گھنٹے کے لیے، وہ 2-3 گھنٹے کا چرچ جانا ایک ہفتے کے اندر، وہ آپ کے گھر والوں کو تبدیل نہیں کر سکتا۔ آپ کے گھر والوں کو خداوند یسوع مسیح میں ایمان لا کر تبدیل نہیں ہونے دیں گے یہ ساری چیزیں۔ اس کے لیے آپ کے گھر والوں کو بھی ضرورت ہے، جس طرح سے آپ ڈیلی کلام سنتی ہیں، آپ کے گھر والے بھی اس کلام کو ڈیلی سنیں، اور ہر روز ان کا ایمان جو ہے وہ بڑھے، کیونکہ ایمان سننے سے بڑھتا ہے۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، ایمان جو ہے کہتے ہیں کہ کلام سننے سے پیدا ہوتا ہے، لیکن میں کہتا ہوتا ہوں اگر وہ
وہ ایمان جو کلام سننے سے پیدا ہو گیا ہے، پھر اس پیدا ہوئے بچے کی پھر پرورش کرنے کی بھی تو ضرورت ہے، پھر اس کو بڑھانا بھی تو ہے۔ اور بڑھانے کے لیے آپ کو اپنے گھر کے اندر مذبح قائم کرنا ہوگا، تاکہ ہر روز اس ایمان کی پرورش ہو سکے، ہر روز پرستش ہو، ہر روز دعائیں ہوں، ہر روز ایک دوسرے کے ساتھ آپ لوگ خدا کی محبت کو شیئر کریں، ہر روز جو ہے میری بہن میرے بھائی آپ جو ہیں ان کے ساتھ اس کلام کو بانٹیں جو آپ کے اندر ہے، اور وہ بہن بھائی جن کے پاس آپ کے گھر کے اندر کلام ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ تو اس طرح سے آپ اپنے گھر والوں کی اس ضرورت کو پورا کر سکتے ہیں جو میں نے اپنے آج کے ٹاپک کے اندر لکھا کہ انہیں خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، جب ہم اعمال کی کتاب پڑھتے ہیں، 16ویں باب کی 5ویں آیت کو پڑھتے ہیں، تو وہاں پر لکھا ہے کہ اور کلیسیائیں ایمان میں مضبوط ہوتی گئیں اور ان کا شمار بڑھتا چلا گیا، یعنی کہ روز بروز تعداد میں بڑھتی گئیں۔ بعض اوقات لوگ کلام سننے کے بعد اکثر فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہاں یار یہ تو بڑی اچھی بات ہے، گھر کے اندر مذبح قائم ہونا چاہیے، ہر روز خداوند کی عبادت ہونی چاہیے۔ ہم رات کو سٹار پلس پہ وہ سیریل دیکھ کے بھی تو سوتے ہیں، رات کو کوئی نہ کوئی فلم بھی تو دیکھ کے سوتے ہیں، تو کیوں نہ ہم اپنے آپ کو، پوری فیملی کو خداوند کی پریزنس میں لے کے جائیں، تاکہ ہم سب خداوند کے جلال میں ہر روز بڑھیں اور ہم اس کے ایمان میں مضبوط ہوں۔ تو ہم اکثر جو ہے اپنے گھر کے اندر مذبح قائم کرنے کی کوشش تو کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات کچھ مذبح لگاتے ساتھ ہی گر جاتے ہیں۔ اس کے پیچھے وجہ پتہ کیا ہوتی ہے؟ اس کے پیچھے وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ایک ہی وقت میں سارے کے سارے خاندان کے سارے لوگ جو ہیں وہ ہر روز آپ کی اس گھر کے اندر وہ جو آپ کلیسیا بنائیں، یعنی کہ ایمانداروں کی جماعت بنائیں، آپ اپنے گھر کے اندر جو ہے جب مذبح لگائیں تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ سارے ایک دم سے ہی آ کے نماز میں اور اس مقررہ ٹائم پہ سب بیٹھنا شروع ہو جائیں، لیکن ایسا ممکن نہیں ہوتا۔ بعض گھروں میں ایسا ممکن ہو جاتا ہے، لیکن بعض گھروں میں ایسا ممکن نہیں ہوتا۔ اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ میں صرف گھر کی بات نہیں کر رہا، آپ جس جگہ پہ جاب کرتے ہیں، آپ اپنی جاب فیلوز کو ایک جگہ پر ایک مقررہ وقت کے لیے اکٹھا کر سکتے ہیں، اور پھر ان کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم مل کے اس ٹائم پہ دعا کریں گے۔ اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ایسا جلدی ممکن نہیں ہوگا۔ بائبل بیان کرتی ہے کلیسیائیں ایمان میں مضبوط ہوتی گئیں اور ان کا شمار بڑھتا چلا گیا، یعنی کہ آہستہ آہستہ لوگ جو ہیں، آہستہ آہستہ گھر والے آپ کی اس کمبائنڈ پریئر کے اندر، جو آپ گھر کے اندر یا اپنے آفس میں یا اپنی جاب پہ جہاں بھی آپ لوگ اس وقت رہ رہے ہیں، وہاں پر جب آپ کمبائن کچھ کرنا چاہ رہے ہوں گے تو ایک دم سے سارے کمبائن نہیں ہوں گے، روز بروز تعداد میں اضافہ ہوتا گیا۔ یہ اعمال کی کتاب کا فارمولا ہے، ایک ایک کر کے یہ آپ کے مسیح کی محبت کی چنگاری جو آپ کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، پھر یہ آہستہ آہستہ ان بجھے ہوئے کوئلوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے گی۔ کلام حق کے اندر ہم ارشاد اعظم کو اگر دیکھیں، متی کی انجیل 28ویں باب کی 19ویں 20ویں آیت کے اندر لکھا ہے، اس لیے تم جاؤ اور ساری قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں باپ، بیٹے اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو اور انہیں یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کرے جن کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، یہاں پر بائبل جو ہے ہمیں انجیلی بشارت کا پرچار کرنے کے بعد، ٹھیک ہے، جانے کے بعد، ان پر ایفرٹ کرنے کے بعد انہیں شاگرد بنانے کے لیے کہتی ہے۔ اور جب تک آپ اپنے گھر کے اندر مذبح قائم نہیں کریں گے، آپ کیسے اپنے گھر والوں کو ایک شاگردیت کے اندر، ایک چرچ کی صورت میں، ایک کمبائن پریئر کی صورت میں، ایک ایمانداروں کی جماعت کی صورت میں باندھ سکیں گے؟ ایسا ایک دم سے ممکن نہیں ہوگا، ایک ایک کر کے جو ہے شاگرد بنتے ہیں۔ اگر آپ کہیں ایک دم سے میں پوری دنیا کو شاگرد بنا لوں، ایسا ممکن نہیں ہے، لیکن جاؤ اور ساری قوموں کو شاگرد بناؤ، اور یہ ایک ایک کر کے ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جب آپ گھر کے اندر مذبح قائم کریں گے تو ایک دم سے آپ کے گھر کے اندر مذبح قائم نہیں ہو جائے گا،
एकदम से घर के अंदर मजबा कायम नहीं हो जाएगा। उसके लिए आपको आहिस्ता आहिस्ता मेहनत करनी है, आहिस्ता आहिस्ता आपने वो सारी चीज़ें करनी है ताकि आप उनकी ज़िंदगियों से वो सर्द मोहरी जो है वो निकाल सके। उनकी उन बंजर ज़मीनों को जरखेज़ करने के लिए आपको रोज़ रोज़ थोड़ी थोड़ी खाद जो है वो डालनी पड़ेगी, ताकि वो फसल देना शुरू करें, ताकि वो जो है जरखेज़ होना शुरू हो जाए। मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, आपको हर रोज़ अपनी फैमिली को खुदावंद के पाक कलाम का पानी देने की ज़रूरत है। आपको हर रोज़ ये खुराक उन्हें देनी है, ताकि एक वक्त आए मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, वो खुदावंद यीशु मसीह में कायम हो जाए। यूहन्ना की अंजील 17वें बाब की 21वीं आयत के अंदर लिखा है, ताकि वो सब एक हो जाएं जैसे अब आप तू मुझ में है और मैं तुझ में हूं। काश वो भी हम में हो, ताकि सारी दुनिया ईमान लाए कि तू ही ने मुझे भेजा है। आमीन। तो मेरे अजीज बहनों भाइयों, खुदावन का कलाम कहता है हमने उसमें एक होना है, और उसमें सिर्फ आप अकेले ने एक नहीं होना, हमने एक होना है, यानी कि आपकी पूरी फैमिली ने एक होना है खुदावन यीशु मसीह में। प्रेज द लॉर्ड। और मेरे अजीज बहनों भाइयों, हम सब चाहते हैं कि हमारी फैमिली जो है, हमारा घराना जो है वो एक मिसाली घराना हो। आपकी भी कोशिश होती होगी, मेरी भी कोशिश होती है कि मेरा घराना जो है वो इस गुमराह दुनिया के अंदर सबसे मुनफरिद नज़र आए, सबसे अलग नज़र आए, और सब लोग कहें कि हाँ, ये घराना खुदावंद यीशु मसीह में एक है। हम सब इस बात की ख्वाहिश करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की वो मोहब्बत जो उसने दुनिया से की और अपने बेटे को कुर्बान कर दिया, हम चाहते हैं वही मोहब्बत जो है, वो हकीकी मोहब्बत जो है, वो हमारी फैमिली के अंदर नजर आए, और हम सब भी एक दूसरे के लिए जान निछावर करने वाली हों। आज के दौर में अगर देखें कलीसियाओं, चर्चों को, और फिर अपने घरों को ख़ास तौर पे विज़िट करें, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, भाई भाई का दुश्मन है। पेरेंट्स और बच्चे जो हैं आपस में नाफरमानी के एक बड़े अंसर के अंदर फंसे हुए हैं, और कोई घर में एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से बात नहीं करता। क्यों? क्योंकि वो मोहब्बत है ही नहीं, हमारी फैमिलियों के अंदर मोहब्बत नहीं है। लेकिन यीशु मसीह ने क्या कहा? यीशु मसीह कहते हैं काश वो भी हम में एक हो जाएं। आमीन। और हम सब मेरे अजीज बहनों भाइयों चाहते हैं कि हम अपने घराने के अंदर जो हैं वो एक एक मसीह की मोहब्बत में बंधे हों, और दुनिया के लिए, मोहल्लेदारों के लिए, अपनी कलीसिया के लिए, अपने शहर के लिए, अपने दोस्तों के लिए हमारा घराना एक मिसाली घराना हो। तो मेरे अजीज बहनों भाइयों, अगर ऐसा चाहते हैं तो फिर ज़रूरत है कि जिसने उसे भेजा उससे मोहब्बत करें, और फिर वही मोहब्बत आपकी फैमिली के अंदर भी नजर आएगी। हालेलुया। मेरे अजीज बहनों भाइयों, थोड़ा आगे बढ़ के अब जरा एक फॉर्मूला आपके साथ शेयर करने वाला हूं, किस तरह से आप अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को खुदावंद की मोहब्बत में कायम कर सकते हैं। किस तरह से आप बुजुर्ग दाऊद की इस आयत को सामने रखते हुए खुदावंद की शुक्रगुजारी कर सकते हैं। कैसे उस यस्सु के नाम को पुकार पुकार कर, यानी कि खुदावंद के कलाम को सुना सुना कर अपने घर वालों को मजबूत कर सकते हैं, और कैसे कौमों के सामने उसके कामों का जो है वो इकरार कर सकते हैं, कैसे अपने दोस्तों को उसके कामों के बारे में बता सकते हैं, कैसे अपने दोस्तों को, अपने घर वालों को उसकी प्रेजेंस में ला सकते हैं। उसके लिए ज़रा सुनिएगा। उसके बाद मैं जल्दी से चंद थोड़ी और गुफ्तगू करके मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं इसको वाइंड अप की तरफ लेके जाना चाहता हूँ। मेरे अजीज बहनों भाइयों, जब हम यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी जाने वाली अंजील पढ़ते हैं, उसके पहले बाब की 45वीं और 46वीं आयत पढ़ते हैं, जॉन चैप्टर 1 वर्स 45 टू 46 पढ़ते हैं, तो वहां पर लिखा है, जी तो मैं पढ़ने वाला हूं यूहन्ना की अंजील पहले बाब की 45वीं और 46वीं आयत, जॉन चैप्टर 1 वर्स 45 टू 46 के अंदर यूं लिखा है, फिलिप्पस नतनएल से मिला तो उससे कहने लगा कि जिस शख्स का जिक्र मूसा ने तौरात में और नबियों ने अपनी किताबों में किया है, वो हमें मिल गया है। वो यूसुफ का बेटा यीशु नासरी है।
आगे नतनेल कहता है, क्या नासरत से भी कोई अच्छी चीज निकल सकती है? फिलिप्पस ने कहा, चलकर खुद ही देख ले। आमीन। मेरे अजीज बहनों भाइयों, फिलिप्पस जब नतनेल से बात कर रहा था तो उससे खुदा यीशु मसीह के बारे में बताता है। कहता है कि जिसका जिक्र मूसा ने किया तौरात के अंदर, जिसका जिक्र नबियों ने जो है अपनी किताबों के अंदर किया, मुझे वो मिल गया, और वो यूसुफ का बेटा यीशु नासरी है। आगे से नतनेल जो है वो, मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस बात को जल्दी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं होता। और सेम कुछ ऐसे ही हमारे दोस्त, हमारे अजीज़ व अकारब, हमारी फैमिली के मेंबरान भी होते हैं, और वो भी आगे से नतनेल की तरह पूछते पता क्या है? आपसे क्या पूछेंगे? आपसे ये नहीं पूछेंगे कि क्या नासरत से भी कोई अच्छी चीज निकल सकती है। वो आपसे ये कहेंगे कि क्या तेरे अंदर से भी अच्छी बातें निकल सकती हैं? क्या तू हमें खुदावंद की तरफ लेके जा सकता है? क्या तू हमें कलाम सुना सकता है? क्या तू कह रहा है कि हम कंबाइन प्रेयर की सूरत में डेली कलाम किया करें, या डेली एक जगह पे जमा होकर दुआ किया करें? या ऐसा मुमकिन है, या कैसा हो सकता है? तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप लोगों ने उन्हें एक ही जवाब देना है जैसे फिलिप्पस ने दिया। उसने कहा, चलकर खुद ही देख ले। और आपने पता क्या कहना है? आपने कहना है, मेरी बहन, मेरे भाई, अंकल जी, अम्मी जी, अब्बू जी, आप मेरी बातों पर यकीन ना करें कि खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे तब्दील कर दिया है। आप खुद ही चल कर देख लें। आइए हम कंबाइंड प्रेयर की सूरत में दुआ करते हैं, हम डेली खुदावंद की आवाज़ को सुनते हैं। आप खुद ही चल के देख लीजिए कैसे उसने मुझे तब्दील किया, और कैसे वो आपको भी तब्दील कर देगा, और आपका घराना कैसे एक मिसाली घराना बन जाएगा। हालेलुया। है ना बड़ी खूबसूरत बात? आपको याद होगा खुदावंद यीशु मसीह एक बार एक जो है औरत से मिलते हैं। कौन सी औरत थी वो? हाँ, कुएं पर बैठे हुए खुदावंद यीशु मसीह एक औरत से मिलते हैं, और सामरी औरत से मिलते हैं। एक सामरी औरत से मिलते हैं। चले उस कहानी को भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। उसने क्या किया, उस औरत ने क्या किया? जी मेरे अजीज बहनों भाई, मैं एक सामरी औरत के बारे में बात करने को हूँ। आपको याद होगा खुदावंद यीशु मसीह एक कुएं पर बैठकर एक औरत के गुनाहों को मुआफ करते हैं, उसे उसके गुनाहों से निजात देते हैं। और बाइबल कहती है, जब आप यूहन्ना की अंजील चौथे बाब की 28वीं और 29वीं आयत को पढ़ते हैं, यूहन्ना की अंजील जॉन चैप्टर 4 वर्स 28 टू 29 पढ़ते हैं, तो लिखा है, वो औरत पानी का घड़ा वहीं छोड़कर वापस शहर चली गई और लोगों से कहने लगी, आओ एक आदमी से मिलो जिसने मुझे सब कुछ जो मैंने अब तक किया था बता दिया। क्या यही मसीह तो नहीं? आमीन। और मैं इसके अंदर जिन लफ्ज़ों पर आपको जो है आपको बताने वाला हूं, वो कहती है, आओ एक आदमी से मिलो। उस औरत ने क्या कहा? आओ एक आदमी से मिलो। और फिलिप्पस ने क्या कहा? चलकर खुद ही देख ले। मेरी बहन, मेरे भाई, यही तरीका है जिस तरीके से आप किसी भी गुमराह इंसान को, अपनी बहन, अपने भाई को, अपने वालिदैन को आप खुदावंद यीशु मसीह के पास ला सकते हैं। आप उन्हें कहें, आ मेरी बहन, मेरे भाई, आ मेरे दोस्त, खुद ही प्रैक्टिकल करके देख ले किस तरह से खुदावंद ने मुझे तब्दील किया है, किस तरह से मैं हर रोज़ ख़ानदान में कलाम सुनने से बरकत पाता हूँ। आ चलकर खुद ही तू भी देख ले कि कैसे बरकत मिलती है और कैसे हम रोज़ बरोज़ रूहानी तकवीयत पाते हैं। और अगर मैं इब्तदाई कलीसियाओं की बात करूं तो मेरे अजीज बहनों भाइयों, इब्तदाई कलीसियाएं जो हैं इसी वजह से स्ट्रांग थी, और इसी वजह से मेरे प्यारे बहन भाइयों वो मरने के लिए भी तैयार हो जाते थे। क्यों?
کیونکہ وہ خود چل کر انہوں نے پریکٹیکلی طور پر خداوند یسوع مسیح کا پاک روح کا تجربہ کیا تھا. ہاللیلویا. اور پھر روز بروز نجات پانے والے جو خداوند یسوع مسیح کو قبول کر لیتے تھے، جن کی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کام کرتے تھے، پھر بائبل بیان کرتی ہے اعمال 2:47، پھر ان کا ان ایمانداروں کی جماعت کے اندر روز بروز اضافہ ہوتا تھا. ہاللیلویا. پھر وہ روز بروز ایک ہوتے جاتے تھے. اس لیے میری بہن میرے بھائی، آج شام ذرا فلپس اور پھر اس عورت کی اس دعا پر ذرا کان لگائیں، ان کی باتوں پر ذرا کان لگائیں. لوگوں کو کہتے ہیں کہ آؤ چل کے خود دیکھ لو، اور پھر وہ ان کے پیچھے گئے بھی تھے. لیکن اگر آپ کہیں کہ ہم کسی کو کہیں بھی نہ اور گھر کے اندر مذبح قائم ہو جائے تو یہ ممکن نہیں ہے. آپ کو بار بار ایسا کرنا ہے، بار بار ایسا کرنا ہے. لوکا کی انجیل 14ویں باب کی 23ویں آیت کے اندر، لوک چیپٹر 24 ورس 23 کے اندر خداوند یسوع مسیح نے شاگردوں کو ایک تمثیل کی صورت میں ایک بڑا خوبصورت پیغام دیا تھا. اور خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا، راستوں اور کھیتوں کی باڑوں کی طرف نکل جا اور لوگوں کو مجبور کر کے وہ آئیں تاکہ میرا گھر بھر جائے. آمین. جہاں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوں گے اس جگہ پر موجود ہوں گا. ہاللیلویا. آپ کے گھر کے اندر میرے عزیز بہنوں بھائیوں، میرا خداوند چاہتا ہے کہ اگر آپ کی بہن جو ہے وہ روحانی نہیں ہے، وہ خداوند کے ساتھ اس کا ریلیشن نہیں ہے، آپ کے بھائی کا خداوند کے ساتھ کوئی خاص ریلیشن نہیں ہے، آپ کے پیرنٹس کا، آپ کے والدین کا کوئی خاص ریلیشن نہیں ہے، چاچے بابے تائے بچوں کا ریلیشن خداوند کے ساتھ نہیں ہے، تو پھر آپ کا کام بنتا ہے کہ انہیں مجبور کر کے اپنے گھر کے اندر مذبح قائم کر کے ان کو اکٹھا کرنا ہے. اور یہاں پر لفظ جو مجبور ہے، مجبور کرنا، کمپیل، اس کا مطلب ہوتا ہے کھینچنا، دکیلنا، پختہ عزم کے ساتھ جدوجہد کرنا، جیسے یسوع مسیح نے بھی کیا تھا، مستقل مجازی کے ساتھ، مستقل پکے ارادے کے ساتھ خداوند یسوع مسیح نے میرے عزیز بہنوں بھائیوں کام کیے تھے. اب خداوند یسوع مسیح کے پاس شاگرد چل کے نہیں آئے. ہم نے دیکھا، ہم نے پڑھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے چلتے پھرتے شاگردوں کو آواز دی ہے، ان کو پکارا ہے، ان کو بلایا ہے، اور وہ اس کے پیچھے آئے ہیں. ہم نے بھی اپنے گھر والوں کو بار بار بلا کر انہیں ایک جگہ پر جمع کرنا ہے. راستوں اور کھیتوں کی باڑوں کی طرف نکل جا اور لوگوں کو مجبور کر کے وہ آئیں. مجبور کرنا ہے اپنے گھر والوں کو. میرے عزیز بہنوں بھائیوں، یہی میرا خداوند آپ لوگوں سے چاہتا ہے. آپ لوگوں سے چاہتا ہے. جب ہم یہودا کا خط پڑھتے ہیں، اس کی 22ویں اور 23ویں آیت پڑھتے ہیں، کہ یہودا کا ایک ہی چیپٹر ہے، اور اس کی 22ویں اور 23ویں آیت کے اندر لکھا ہے، جی یہودا کے خط اس کے 23ویں اور 22ویں اور 23ویں آیت کے اندر لکھا ہے، بعض جو شک میں مبتلا ہیں ان پر ترس کھاؤ، بعض جو آگ میں ہیں انہیں جھپٹ کر نکال لو، بعضوں پر خوف کے ساتھ رحم کرو اور اس پوشاک سے بھی نفرت کرو جو ان کے جسم کے سبب سے داغدار ہو گئی ہے. آمین. میرے عزیز بہنوں بھائیوں، ایک بڑا خوبصورت فارمولا اکثر لوگوں کی صورت پہ یہ بڑا خوبصورت فارمولا ہے. وہ اکثر ایک فارمولا یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ خالی دعا کرنے سے ہم لوگوں کو جیت سکتے ہیں. اور کچھ لوگ صرف دعا پہ ہی زور رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم تو اپنے گھر والوں کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ گھر کے اندر مذبح قائم کریں. میں جی اپنے فیونسی کے لیے دعا کر رہا ہوں. میں تو جی اپنی بیوی کے لیے دعا کر رہا ہوں. میں جی اپنے ہسبینڈ کے لیے دعا کر رہی ہوں. میں اپنے پیرنٹس کے لیے دعا کر رہا ہوں. لیکن میرا خداوند کہتا ہے بعض ایسے ہیں جن کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ وہ آگ کی طرف جا رہے ہیں، یعنی کہ جہنم کی طرف جا رہے ہیں. تو میری بائبل کہتی ہے، میرا خداوند کہتا ہے کہ بعض ایسے جو آگ کی طرف جا رہے ہیں انہیں جھپٹ کر نکال لو. آمین. اور جھپٹ کر نکالنے کے لیے آپ کو فزیکلی طور پر اس کے اندر، اس آگ کے اندر کود کر انہیں نکالنا پڑے گا.
صرف خالی دعا سے کچھ نہیں ہوگا. میں دعا کرنے سے منع نہیں کر رہا، ہم نے دعا بھی ساتھ ساتھ جاری رکھنی ہے ایسے لوگوں کے لیے، لیکن خالی دعا کرنے سے یا خالی سوچنے سے کچھ نہیں ہونے والا. آپ کو پریکٹیکلی طور پر کچھ کرنا ہے. اپنے گھر والوں کو، میرے عزیز بہنوں بھائیوں، پریکٹیکلی طور پر جیتنا ہے. آپ کو پتا ہے 9 بجے آپ لوگوں نے اگر گھر کے اندر 9 سے 10 بجے کا ایک ٹائم فکس کر لیا ہے، تو پھر اگر کوئی بھائی یا بہن گھر میں ٹی وی دیکھ رہا ہے، جا کے سوئچ کو نکالو، لڑو اس کے ساتھ، اسے کہو نہیں یہ ٹائم خداوند کا ہے، مخصوص ہو چکا ہے. آپ کی وجہ سے ہم گھر والے مصیبت میں نہیں پڑنا چاہتے، جیسے یونا نبی کی وجہ سے پورا جہاز والے مصیبت میں پڑ گئے. انہیں کہیں ہم آپ لوگوں کی وجہ سے مصیبت میں نہیں پڑنا چاہتے. میرے عزیز بہنوں بھائیوں، ایسے آپ لوگوں نے زبردستی انہیں بار بار خداوند کے کلام کے بارے میں ان کو بتا بتا کے ان کے اندر خداوند کے خوف کو پیدا کرنا ہے اور انہیں جپٹ کر آگ میں سے نکالنا ہے. پھر ہی وہ بیٹھیں گے، کلام کو سنیں گے. اور میرے عزیز بہنوں بھائیوں، آپ کے گھر کے اندر مذبح قائم ہو سکے گا. یہ ضروری ہے. اس لیے میرے پیارے بہن بھائیوں، آج خداوند کا کلام آپ لوگوں سے بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کے اپنوں کو خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے. ان کو بچانے کے لیے تگودو کریں. کہیں اپنے پیاروں سے، اپنے دوستوں سے، خداوند آپ لوگوں سے پیار کرتا ہے، وہ آپ لوگوں کو اپنے پاس بلانا چاہتا ہے، اپنی پریزنس میں بلانا چاہتا ہے. کہیں ان سے میرے پیارے بہن بھائیوں، اپنے ہونٹوں کو بند نہ رکھا کریں. سوچتے نہ رہا کریں میری بہن نے تو میرے ساتھ ایسے کر دیا، میرے بھائی نے تو میرے ساتھ وہ کر دیا، اس نے تو میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا. اور آپ جو آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، آپ ان کو جا کے خداوند کے کلام کی منادی بھی جو ہے وہ نہیں کرتے، ان کو کلام بھی نہیں سناتے. آپ کہتے ہیں انہوں نے تو میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. تو مجھے بتائیں ذرا، خداوند یسوع مسیح کے ساتھ کیا اس کے اپنوں نے اچھا کیا؟ خداوند یسوع مسیح نے کہا میں اپنوں میں آیا، میرے اپنوں نے مجھے قبول نہیں کیا. دھکے دے دے کے ہیکل سے نکال رہے ہیں اور نیچے گرانے کی کوشش کر رہی، ایون دیٹ مصلوب کروا دیا. لیکن وہ اپنے ویژن سے پیچھے نہیں ہٹے، روحوں کو جیتنے سے پیچھے نہیں ہٹے، گمراہ لوگوں کو نجات دلانے سے پیچھے نہیں ہٹے. تو پھر آپ کیسے ہٹ سکتے ہیں کہ میرا بھائی میرے خلاف ہے یا میری بہن میرے خلاف ہے؟ میری بہن میرے بھائی، آپ ان کو جا کے خداوند کا پیغام سنائیں. انہیں کہیں میرے پاس آپ کے لیے خوشخبری ہے، خداوند نے مجھے آپ کے لیے یہ پیغام دیا ہے کہ آپ اپنے گھر کے اندر مذبح قائم کریں. آپ جو ہیں میری بہن میرے بھائی، آپ ان لوگوں تک پہنچیں جو خداوند سے دور ہیں، اور انہیں جا کر کہیں کہ میرے خداوند نے آج میرے ساتھ بات کی ہے. اس نے کہا ہے کہ میرا نام ان لوگوں تک پہنچاؤ، میرے نام کو ان لوگوں تک پہنچاؤ، پکارو ان کے آگے، اور پھر ان کے سامنے میرے کاموں کا بیان کرو. سو میرے عزیز بہنوں بھائیوں، جو آپ کی لائف میں چل رہا ہے، جیسے جیسے آپ کی لائف تبدیل ہو رہی ہے، پریکٹیکلی طور پر یہ پریکٹیکل دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اور نہ صرف شیئر کریں بلکہ انہیں مجبور کریں کہ وہ بھی ہر روز خداوند کے کلام کو سنیں اور خداوند کی پریزنس میں آئیں، تاکہ ہر روز وہ خداوند کے جلال میں بڑھیں، ترقی پائیں، سرفرازی پائیں، اور روحانی اور جسمانی دونوں طور پر اسٹرانگ ہوں، تاکہ جب ہم خداوند کے حضور میں پیش کیے جائیں تو وہ کہے آؤ میرے باپ کے پیارے لوگو، میرے پاس آؤ، اور آؤ میں تمہیں اس جگہ پر لے چلوں جو بنائے عالم سے تمہارے لیے بنائی گئی ہے. ہاللویا. خداوند میرے عزیز بہنوں بھائیوں، آج کی اس خوبصورت آواز کے وسیلہ سے آپ سبوں کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس آل آف یو. جے مسیح دی. پریز دی لارڈ.